अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जो कहानी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका नाम है किस्मत का लिखा। यह हमारे माशरे की एक सच्ची कहानी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आएगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं अपनी कहानी, किस्मत का लिखा। बड़ी बड़ी पुरकशिश आँखों वाली नाजुक सी लड़की कोमल इस वक्त कमरे की मध्यम सी रोशनी में अम्मी जी की गोद में सर रख के बेड पर नीम दराज थी। साथ ही सिंगल बेड पर शर्जील तकरीबन सो चुका था और अदील भैया जो कि कोमल से तकरीबन 4 साल बड़े थे, वो अपने बेडरूम में अपनी पसंद की गज़लें लगाए सुन रहे थे। अम्मी जी कोमल के माथे पर प्यार देकर और उसके बालों को अपने हाथों से सहला रही थीं और उससे दिन को कॉलेज में गुजारे हुए वक्त के बारे में पूछ रही थीं। जवाब में कोमल ने कहा, जी अम्मी, अच्छा गुजरा दिन। मेरी क्लास फेलोज़ भी बहुत अच्छी हैं। एक टीचर मिजाज की सख्त हैं, बाकी तो सब ठीक हैं। जवाब में मोमिना जो कि कोमल की अम्मी थीं, उन्होंने कहा, बेटा टीचर्स को सख्ती तो करना ही पड़ती है, फिर बच्चियां पढ़ती भी तो नहीं हैं, कॉलेज के माहौल में पहुंचकर आज़ाद हो जाती हैं। अम्मी, आप तो यही कहेंगी ना, आप खुद जो टीचर रह चुकी हैं। कोमल ने जवाब में अम्मी से कहा तो वो मुस्कुरा दी। अच्छा चलो सो जाओ, अब बहुत रात हो गई है, आराम करो, सुबह फिर जल्दी उठना होगा। और हाँ, मैं तुम्हें तो बताना भूल ही गई, कल शाम में नाहिद खाला के घर जाना है, ईमान की मंगनी है। कोमल तो जो नींद की शिद्दत से आंखें मल रही थी, खुशी से उठकर बैठ गई। अम्मी जी, आपने दिन को क्यों नहीं बताया? बस जहन से ही निकल गया था। जब तुम आई तुम्हारी थोड़ी देर बाद ट्यूशन वाले बच्चे जो आ गए थे, इसलिए मैं बताना भूल ही गई थी। कोमल जहन में कल के फंक्शन को सोचते सोचते आखिर सो गई। मोमिना की ज़िंदगी बहुत आड़े टेढ़े रास्तों से गुजरकर यहाँ तक पहुँची थी। मोमिना की ज़िंदगी में सबसे पहला जो शख्स आया वो मिजाज का बहुत जालिम था। शादी के बाद 6 साल वो लोग इकट्ठे रहे। शादी के 1 साल बाद अदील की पैदाश हुई और 4 साल बाद कोमल की। वो शख्स जो मोमिना की ज़िंदगी का हमसफ़र था, पुरकशिश आँखों और बड़ी बड़ी मूँछों के साथ बला का पुरकशिश इंसान था। मोमिना भी खूबसूरती में कुछ कम नहीं थी। यही वजह थी कि दोनों की खूबसूरती कोमल और अदील के चेहरों से छलकती थी। कोमल की आंखें बाप पर और बाकी चेहरा माँ की तरह खूबसूरत था और अदील अपने बाप की झलक देता था। शायद इसी खूबसूरती ने उस शख्स को बहुत मगरूर बना रखा था। मिजाज के इसी फ़र्क की वजह से मोमिना और अहमद की बन ना पाई थी और एक रोज़ अहमद ने मोमिना को तलाक दे दी। उस वक्त कोमल की उम्र 1 साल थी। उससे अलहदगी के बाद तकरीबन 1 साल ही गुजरा था कि दुबई में मुकीम अम्मी जी के मामू ज़ात का रिश्ता मोमिना के लिए आ गया। वो पहले से शादीशुदा थे, कोई इस रिश्ते पर राज़ी न था, लेकिन उसने मोमिना और घर वालों को यकीन दहानी करवाई कि वो उसका और बच्चों का ख्याल रखेगा, उन्हें बाप का प्यार देगा। फिर वक्त और हालात का तकाजा यही था कि इस रिश्ते को कबूल कर लिया जाता। सादगी से निकाह हो गया और मोमिना अदील और कोमल के साथ एक किराए के घर में रहने लगी। वो खुद भी स्कूल में पढ़ाती थी। 2-3 माह फरहान उनके साथ रहा, फिर दोबारा दुबई लौट गया, लेकिन साल बाद चक्कर लगाया करता और बाकायदगी से उसे पैसे भी भेजा करता। जितने माह यहाँ रहा, अदील और कोमल का भी ख्याल रखा। वो दोनों अभी छोटे थे, सो से अब्बू जी ही बुलाते रहे। अब जब वो लौट गया तो वो उसे याद करते, वो भी जब आता तो उनके लिए तहाइफ लाता और दुबई से कॉल करके हमेशा मोमिना और बच्चों की खैरियत मालूम करता। लेकिन जैसे जैसे साल गुजरते गए उसके किए हुए वादे में तो कोई कमी बेशी ना आई और उसने अपनी जिम्मेदारियां भी उठाई, लेकिन प्यार में ज़रूर कमी आ गई थी। शादी के 4 साल बाद मोमिना की ज़िंदगी में शर्जील भी आ गया था, उसका छोटा बेटा। अब फरहान जितना प्यार शर्जील से करता, उतना प्यार कोमल और अदील से ना करता। जैसे जैसे बच्चे बड़े और समझदार होते गए, मोमिना ने इन्हें इस हकीकत और अपनी मजबूरी से आगाह कर दिया। अब वो लोग समझदार हो चुके थे और उसे ही अपना नसीब समझकर कबूल कर लिया था। कोमल ने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था और अदील अपनी तालीम के बाद शहर में ही जॉब कर रहा था और कुछ माकूल रकम उसे मिल जाया करती थी। कोमल अम्मी और अदील की बहुत लाडली थी। हर वीकेंड पर शाम में अदील के 2 दोस्त घर पर आया करते, अली और शहरोज़। दोनों अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे।
آج شام بھی ڈور بیل بجی تو عدیل کمرے میں سو رہا تھا۔ کومل نے دروازہ کھولا تو دروازے پر علی اور شہروز تھے۔ اس نے سلام کیا اور ان دونوں نے جواب دینے کے بعد عدیل کے بارے میں پوچھا۔ وہ انہیں وہیں دروازے پر رکنے کا کہہ کر امی کو بلانے چلی گئی۔ وہ تو اندر چلی گئی، لیکن علی کی نگاہوں میں ابھی تک اس کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ یہ بھی سچ تھا کہ ایک بار نظر پڑنے کے بعد اس نے اپنی نظریں جھکا لی تھیں، لیکن وہ اسے پہلی نظر میں بھا گئی تھی۔ امی نے انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھایا، حال احوال پوچھا اور عدیل کو جگایا۔ وہ لوگ رات گئے تک گپ شپ لگاتے رہے اور عدیل بھی ان کے ساتھ رات میں باہر نکل گیا اور امی کو بتایا کہ میں کھانا کھا کر آؤں گا۔ آج رات بھی کام سے فارغ ہو کر امی نے اس کا سر گود میں رکھا اور دعائیں دینے لگیں، میری پیاری بیٹی، کہ خدا نصیب اچھے کرے۔ مومنہ کو کومل سے بہت پیار تھا اور وہ اپنے نصیب سے اتنی خوفزدہ تھی کہ ہر وقت کومل کے لیے دعا کرتی، اسے زندگی میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ ابھی انہی سوچوں میں گم تھی کہ شرجیل نے کہا، نور آپی یہ میتھ کے کوشچن مجھے سالو کروا دیں، تو نور نے اپنے پیارے چھوٹے بھائی کو پیار دے کر پاس بٹھایا اور اسے ہوم ورک کروانے لگی۔ پھر رات میں جب بستر پر نیم دراز تھی تو ایک لمحے کو شام دروازے پر واقع منظر اس کی آنکھوں کے سامنے آ گیا اور ان کا تعارف، جس میں پہلے علی نے اپنا نام بتایا، پھر شہروز نے۔ علی چاہے چند لمحے کے لیے ہی سامنے آیا تھا، لیکن اس کی شخصیت اتنی جاذب نظر تھی، اونچا لمبا خوبصورت جوان اور گوری رنگت کے ساتھ دلکش نقوش۔ اس کی شخصیت میں عجیب سا سحر تھا جو کومل کے اوپر طاری ہو گیا تھا۔ وہی پرکشش چہرہ کومل کی نظروں میں گھومتا رہا اور اس طرح اس کی آنکھ لگ گئی۔ اگلی صبح وہی روٹین جاری رہی۔ مومنہ نے تو اب کچھ سال سے پڑھانا چھوڑ دیا تھا، وہ دن بھر گھر میں ہی رہتی تھی۔ شرجیل اسکول، کومل کالج اور عدیل جاب پر چلا جاتا۔ وہ صبح صفائی والی سے گھر کی صفائی کرواتی اور روزمرہ کے کام میں مصروف رہتی، اور شام میں محلے کے بچوں کو ٹیوشن پڑھایا کرتی۔ کچھ روز چھوڑ کر فرحان کا فون آتا، لیکن اب وہ پاکستان 4-5 سال بعد ہی چکر لگاتا، اور وہ بھی چند دنوں کے لیے۔ مومنہ کا ہمیشہ یہی شکوہ رہتا، لیکن اس کی اس بات پر خاموش ہو جاتی کہ میں مجبور ہوں، وہاں بھی میری فیملی ہے، کہ اتنا کافی نہیں کہ تمہیں اپنا نام دیا، گھر دیا، عزت دی اور گھر کا خرچہ بھی نبھا رہا ہوں۔ یہ باتیں مومنہ کو پھانس کی طرح لگتیں۔ اس بار تو یہ گفتگو کومل نے بھی سن لی تھی۔ بظاہر تو وہ انہیں ابو جی کہہ کر بلاتی، لیکن دل میں وہ مقام باقی نہ رہا۔ اب کومل کو یہ لگنے لگا کہ شاید ہم ان پر بوجھ ہیں، سو خاموش سی رہنے لگی۔ اس نے یہ بات عدیل سے بھی نہ کی۔ خیر وقت گزرتا رہا، کومل نے سیکنڈ ایئر کے امتحانات پاس کر لیے اور بی اے میں ایڈمیشن لے لیا۔ اس پر کافی ماہ گزر گئے اور فرحان نے پیسے بھیجنے چھوڑ دیے، تو صرف عدیل کی تنخواہ سے گھر کا نظام چلنا تھوڑا مشکل ہو گیا۔ فرحان نے اب مومنہ اور بچوں سے رابطہ ختم کر دیا۔ اس مشکل وقت میں علی اور شہروز عدیل کے شانہ بشانہ کھڑے رہے۔ خاص طور پر علی نے اس کا قدم قدم پر ساتھ دیا۔ علی کم گو لیکن ایک اچھا لڑکا تھا۔ آج بھی کسی کام سے گھر پر آیا تو اس وقت کومل ہی گھر پر تھی۔ امی شرجیل کو ساتھ لے کر بازار کام سے گئی تھیں۔ یہ اتنے عرصے بعد دوسری بار تھی جب دروازے پر کومل اور علی کا آمنا سامنا ہوا۔ دروازہ کھلنے پر جیسے ہی دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، ایک پل کو نظر جھپکانا بھول ہی گئے، لیکن دوسرے ہی لمحے علی نے خود کو جھنجھوڑا اور کومل سے عدیل کے بارے میں پوچھا۔ کومل نے خود کو سنبھالتے ہوئے جلدی سے جواب دیا، وہ گھر پر نہیں ہے، اور کھٹاک سے دروازہ اس کے منہ پر بند کر کے بوکھلاہٹ میں اندر بھاگی آئی۔ اب وہ صاف محسوس کرنے لگی تھی کہ شاید اسے علی سے محبت ہو گئی ہے، اور ایسا ہی کچھ اس نے علی کی آنکھوں میں بھی دیکھ لیا تھا، لیکن یہ کہنے کی اس میں ہمت نہ تھی۔ امی اور عدیل بھیا دونوں سے ہی ڈرتی تھی، لیکن اس نے اس بات کا ذکر ناہید خالہ کی بیٹی ایمان سے کیا اور اپنی پسندیدگی کے بارے میں دل کی بے ترتیب ہوتی ہوئی دھڑکن کے ساتھ ساری بات ایمان کو بتا دی۔